अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। नूरुद्दीन ज़ंगी ने उन दो लोगों की गर्दनें उतार दी। ये वो दो लोग थे कि जिन्होंने अटेम्प्ट की कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बॉडी उनके रोज़े से निकाल कर ले जाएंगे। ये वाक़या आज से तकरीबन 900 साल पुराना है। जिस बादशाह की इसके अंदर बात होगी उनका नाम नूरुद्दीन ज़ंगी है। ये वाक़या शुरू ऐसे होता है कि बाइज़ेंटीन एम्पायर का एक बादशाह था। उसका नाम बहरहाल कंफर्म नहीं है, लेकिन कुछ जगहों पे उसका नाम मैनुअल आता है। उसकी कोशिश ये थी कि मैं मुसलमानों की जो टेरिटरीज़ हैं, जो मुसलमानों के पास जगह हैं, मैं उनको किसी न किसी तरह कैप्चर कर लूँ। लेकिन उससे पहले ज़रूरी ये था कि वो मुसलमान के अंदर पैनिक क्रिएट कर दे और मुसलमानों के अंदर कोई ऐसी चीज़ कर दे जिसकी वजह से वो लोग परेशान हो जाएं। तो इस बादशाह ने दो लोगों को हायर किया जिनके बारे में कहा जाता है कि ये दोनों क्रिश्चियंस थे। एक रिवायत में आता है कि ये दोनों यहूदी थे, एक रिवायत के अंदर आता है कि ये दोनों ईसाई थे, क्रिश्चियंस थे। उनका जो बादशाह था मैनुअल, उन्होंने उन दो लोगों को हुक्म दिया कि तुम दोनों मदीना जाके ट्रैवल करो और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बॉडी है उसको उठा के यहाँ पे ले आओ। तो ये जो दो लोग थे ये भेस बदल कर, मतलब अपने आप को मुस्लिम पिलग्रिम्स शो करके, मतलब ये हाजी या कोई ऐसे लोग जो कि मुसलमान हैं और वहाँ पे इबादत के लिए आए हैं, ये लोग मदीना की तरफ इन्होंने ट्रैवल किया और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इन्होंने एक घर को रेंट किया और वहाँ पे रहना शुरू कर दिया। अब वहाँ के जो लोग थे उनकी रूटीन को देखने के लिए ये लोग रेगुलरली मस्जिद के अंदर जाते थे और वहाँ के जो लोग हैं उनकी रूटीन को ऑब्ज़र्व किया करते थे कि यहाँ पे रश किस टाइम ज़्यादा होता है, किस टाइम कम होता है, यहाँ पे गार्ड्स की क्या सूरत हाल है, और मतलब जितनी भी वहाँ की रूटीन है उस सब को उन्होंने ऑब्ज़र्व करना शुरू कर दिया। लेकिन इस सब के लिए अगर उन्होंने उस एरिया के अंदर रहना था और लोगों का ट्रस्ट गेन करना था तो उसके लिए सबसे मेन चीज़ ये थी कि वो अपने आप को उस एरिया का बासी प्रूफ करते, मतलब वो उस एरिया के रेजिडेंट्स अपने आप को प्रूफ करते। तो उन्होंने एक काम शुरू किया कि वो जो लोग हाजी वहाँ पे आए होते थे या फिर जो भी वहाँ पे पिलग्रिम्स आए होते थे इबादत के लिए या फिर रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हाज़िरी के लिए, ये उनको पानी पिलाया करते थे। और लोगों का इस तरह उन्होंने ट्रस्ट गेन करना शुरू किया कि लोगों को शक ही ना हो कि इनका असल मकसद क्या है। अब जैसे कि मैंने वीडियो के अंदर कहा कि उन्होंने जो घर रेंट किया था, जिस घर के अंदर वो दोनों रह रहे थे, वो मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल पास था। तो उस घर के अंदर से उन्होंने एक टनल डिग करना स्टार्ट किया और वो उसका जो रास्ता था वो ये था कि वो इतना ज़्यादा डिग कर दे। अब ज़ेरे ज़मीन उसको डिग करने का रीज़न ये था कि कोई उन पे शक ना कर सके और किसी को इस बात का आइडिया ही ना हो सके कि उन लोगों का असल मकसद क्या है। तो वो रात के वक्त का इंतज़ार करते और जैसे ही रात होती वो उस टनल की जो डिगिंग है वो स्टार्ट कर देते। और उनका जो मकसद था वो ये था कि वो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर नीचे से किसी तरह पहुंच जाएं और नाउज़ुबिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बॉडी है उसको वहां से चोरी करके ले जाएं। क्योंकि ये मिशन उनको उनके बादशाह ने दिया था कि अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई वाक़या पेश आता है तो मुसलमानों के अंदर बहुत ज़्यादा पैनिक क्रिएट हो जाएगी और मुसलमान वीक हो जाएंगे। अब एक साइड के ऊपर तो उन्होंने अपना ये काम शुरू कर दिया, लेकिन दूसरी साइड के ऊपर एक बादशाह थे जिनका नाम नूरुद्दीन महमूद ज़ंगी था। इनका जो रेन का जो टाइम फ्रेम है वो 1146 से 1174 है। तो ये जो वाक़या है ये इस टाइम के बीच में पेश आया हुआ है, तो जो इसका एग्जैक्ट ईयर है वो नोन नहीं है। तो वो जो बादशाह थे नूरुद्दीन ज़ंगी, वो एक रात सो रहे थे तो ख्वाब में उन्होंने देखा कि उनको दो शक्लें दिखाई जा रही हैं और पीछे से एक आवाज़ आ रही है कि मुझे इन दोनों से बचाओ। तो वो जब सुबह उठे तो वो बड़ा हैरान हुए और पहली रात के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने उस ख्वाब को इग्नोर कर दिया। जब सेकंड नाइट ये सेम ख्वाब आया तो उनके अंदर थोड़ी सी ज़रा क्यूरियोसिटी पैदा हुई कि ये क्या चीज़ है, मतलब मैं ये ख्वाब में इन दो लोगों को क्यों देखता हूँ और वो कौन है जो मुझे बोलता है कि मुझे इन दो लोगों से बचाओ। जब थर्ड नाइट ये वाली ख्वाब आई और जब वो सुबह उठे तो ऑब्वियसली जो बादशाह होते हैं उनके दरबार के अंदर कुछ उलमा भी होते हैं। तो उन्होंने ये ख्वाब अपने उलमा के साथ शेयर किया। तो उनके उलमा का कहना ये था कि हो सकता है कि जो आप ख्वाब देख रहे हैं 3 दिन से,
تو وہ آواز جو آپ کو بولتی ہے کہ مجھے ان دو لوگوں سے بچاؤ، تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو۔ تو وہ یہ چیز سن کے بڑا حیران ہوئے۔ لیکن اس کے بارے میں ایک دوسری روایت بھی آتی ہے۔ دوسری روایت یہ ہے کہ ان کے جو کنگڈم کے اندر ایک عالم تھے جو کہ ان کی کیبنٹ میں سے تھے، انہوں نے یہ خواب دیکھے تھے، اور انہوں نے یہ خواب کے اندر یہ بھی دیکھا تھا کہ جو ان کے خواب کے جو ورڈز ہیں وہ کچھ اس طرح ہے کہ یہ دو لوگ ان کو خواب کے اندر دکھائے گئے، ان کی شکلیں خواب کے اندر ان کو دکھائیں گئیں، اور ساتھ پیچھے جو ورڈز تھے وہ یہ تھے کہ میرے امتی نور الدین سے کہو کہ مجھے ان لوگوں سے آ کے بچائے، کیونکہ اب ان کے علماء کا کہنا یہ تھا کہ یہ آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں، تو وہ آپ کو اپنے پاس بلا رہے ہیں۔ تو انہوں نے ایک کاروان تیار کروایا اور وہ 16 دن کے اندر مدینہ پہنچے۔ مدینہ پہنچنے کے بعد سب سے بڑی مشکل یہ تھی کہ اوبویسلی مدینہ ایک بہت بڑا شہر تھا، اور اس کے اندر ہر بندے کو ایک ایک کر کے دیکھنا ذرا مشکل تھا۔ تو نور الدین زنگی کا کہنا یہ تھا کہ اب جب میں مدینہ کے اندر پہنچ چکا ہوں تو میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کر سکتا۔ تو ان کے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا، وہ یہ تھا کہ وہ پورے مدینہ شہر کی ایک دعوت کریں گے، مطلب وہاں پہ رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو نور الدین زنگی کی طرف سے رات کا کھانا ایز اے گفٹ دیا، مطلب کہ ایک ایریا کے اندر اس پورے شہر کا کھانا کیا جائے گا۔ اب آہستہ آہستہ جب لوگ آنا شروع ہوئے تو کہا جاتا ہے کہ جو انٹری پوائنٹ ہے وہ ایک رکھا گیا، اور نور الدین زنگی خود اس انٹری پوائنٹ کے اوپر کھڑے ہوئے۔ اب آہستہ آہستہ لوگ آنا شروع ہوئے، وہ ان سب کو آبزرو بھی کر رہے تھے کہ یہ، کیونکہ وہ دو شکلیں جو ان کی ذہن میں آئی تھیں تو وہ ان کے ذہن کے اندر بیٹھ گئی تھیں، تو لیکن وہ دو شکلیں نہیں آ رہی تھیں، اور ایک وقت ایسا آیا کہ لوگ آنا بند ہو گئے۔ تو اس وقت جو وہاں پہ آخر میں آنے والے لوگ تھے ان کو روک کے کہا گیا کہ کیا اب مدینہ کے لوگ ختم ہو گئے، مطلب اور کوئی بھی نہیں آئے، کیونکہ اصل میں مسئلہ صرف یہ تھا کہ وہ دو لوگ نہیں آئے تھے۔ تو ان سے کہا گیا، نور الدین زنگی سے کہا گیا کہ ابھی صرف دو لوگ باقی ہیں۔ تو نور الدین زنگی نے آگے سے کہا وہ کون دو لوگ ہیں؟ تو ان کو آگے سے بتایا گیا کہ یہ دو لوگ موروکن ہیں، بہت ہی نیک پرہیزگار لوگ ہیں، اور جو لوگ یہاں پہ وزٹ کے لیے آتے ہیں، پلگرم کے لیے آتے ہیں، ان کو وہ پانی پلاتے ہیں اور ان کی خدمت کرتے ہیں۔ تو نور الدین زنگی نے کہا کہ مجھے ان کے گھر لے کے جایا جائے۔ تو جب وہ ان کے گھر گئے تو جب ان دونوں نے گیٹ کھولا اور وہ جب باہر آئے تو وہ دونوں وہی لوگ تھے جو ان کے خواب میں آ رہے تھے۔ تو جب ان کے گھر کی پھر تلاشی لینا شروع کی کہ شاید کوئی ایسی چیز مل جائے کہ جس کی وجہ سے ان کو، کہ اب وہ اس بات کی تو کنفرمیشن ہو گئی تھی کہ یہ وہی دو لوگ ہیں، لیکن اب کوئی ایسا پروف ڈھونڈنا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آ کے ان سے کیوں کہہ رہے ہیں کہ مجھے ان دونوں سے بچایا جائے۔ تو جو ان کا گھر تھا اس کے مڈ کے اندر ایک بڑا سا کارپٹ پڑا ہوا تھا، تو اس کارپٹ کو جب سائڈ پہ کیا گیا تو اس کے اندر ایک ٹنل کی انٹرنس تھی، اور جب اس کو نور الدین زنگی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود اس کے اندر گئے، اور انہوں نے جب جا کے دیکھا تو وہ جو انٹرنس ہے وہ بالکل روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نیچے تھی اس کی۔ کچھ روایتوں میں یہ آتا ہے کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پاؤں کی ایڑی تھی وہ بھی ویزیبل ہونے لگ گئی ہوئی تھی، اور ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ صرف ایک دن کا کام رہ گیا تھا کہ اگر خدا نخواستہ نور الدین زنگی ایک دن لیٹ ہو جاتے تو خدا نخواستہ یہ بہت بڑا واقعہ پیش ہو جاتا۔ تو جیسے ہی اس بات کی کنفرمیشن ہوئی کہ یہ وہی دو لوگ ہیں اور ان کا جو مقصد ہے وہ بھی دیکھ لیا گیا، تو نور الدین زنگی نے باہر آتے ہی ان دونوں کی گردنیں اتار دیں۔ ان دونوں کو تو سزائیں دے دی گئیں، لیکن نور الدین زنگی نے ایک اور کام کیا۔ انہوں نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں گرد کھدائی کروائی اور اس کے اندر سیسا میلٹ کر کے اتنا گہرا ڈال دیا، مطلب اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کئی فٹ انہوں نے اس کے اندر سیسا بھروا دیا کہ آئندہ کے بعد کوئی ایسی چیز سوچ بھی نہ سکے، اور جو سیسے کی وال تیار کی گئی زمین کے نیچے اس کو بہت تھک رکھا گیا۔ کچھ روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کیونکہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کے گرد تقریباً 3 والز ہیں، تو اس میں سے ایک جو وال ہے وہ انہوں نے بنوائی، لیکن جو مڈ والی وال کا ذکر کیا جاتا ہے اس کے بارے میں زیادہ یہی آتا ہے کہ وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور کے اندر بنی، لیکن اس بات کی تو بالکل کنفرمیشن ہے کہ جو انہوں نے کھدائیاں کروا کے نیچے کئی
कई फुट डीप भी और कई फुट चौड़ा भी सीसा वहाँ पे पिलवा दिया था। और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रोज़ा है उसकी सिक्योरिटी को बहुत ज़्यादा सख्त कर दिया गया। उसके बारे में कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हकीकी, मैं सिर्फ समझाने के लिए वर्ड यूज़ कर रहा हूँ कि जो हकीकी जो कब्र है, जो हकीकी रोज़ा है, उसको लास्ट टाइम जिस शख्स ने अपनी आंखों से देखा था उस बात को भी तकरीबन 850 साल हो गए हैं। मतलब 850 साल से लेके अब तक जो मेन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा है, अंदर वो जो सारी वॉल्स हैं उनके अंदर जो रोज़ा है उसको 850 साल से किसी ने नहीं देखा। इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।